बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, मुर्गी की गर्दन कोशिश करो ना खाओ, क्योंकि मुर्गी के गले में जो गोश्त होता है वो बीमारी की बुनियाद होता है। जो इंसानी मुर्गी का गोश्त खाने के बाद उसको चूस कर खाता है तो उसके साथ क्या होता है, आज की वीडियो में आपके बारे में बताएंगे। और ये भी बताएंगे कि मुर्गी के गोश्त में मुर्गी का कौन सा हिस्सा खाना ज्यादा फायदेमंद है। मुर्गी खाने के बाकी नुकसानात क्या हैं, ये भी आपको बताएंगे। वीडियो इंतहाई अहम है, लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, हमारे मुआशरे में अब मुर्गी का जो तस्वुर है और जो मुर्गी हमारे घरों में खाने के लिए इस्तेमाल होती है वो फार्मी मुर्गी ही होती है, क्योंकि अब देसी मुर्गियों का इस्तेमाल तकरीबन खत्म हो चुका है और कोई भी देसी मुर्गी खाना पसंद नहीं करता। हर कोई ब्रायलर ही खाना पसंद करता है, जिसे फार्मी मुर्गी कहा जाता है। याद रखें, ब्रायलर खाना दरअसल बीमारियों को खुद दावत देना है और अपनी सेहत को बर्बाद करना है। ब्रायलर खाने के हैरत अंगेज नुकसानात क्या हैं, ये भी आपको बताता हूं, लेकिन पहले आपको ये बताता चलूं कि मुर्गी की गर्दन खाने का नुकसान क्या है। प्यारे भाइयों, कहा जाता है कि जो शख्स मुर्गी की गर्दन को चूस कर खाता है वो रूहानी, जिस्मानी और जहनी बीमारियों का शिकार होता है। वो आने वाले वक्त में चिड़चिड़ापन, गुस्से को अपने ऊपर हावी पाता है और इसी गुस्से और चिड़चिड़ेपन की वजह से वो अपने अजीज व अकारिब से दूर चला जाता है। अगर आप मुर्गी का गोश्त खाने के इतने ही शौकीन हैं तो कोशिश कीजिए कि सीने का गोश्त खाया करें, क्योंकि मुर्गी की गर्दन को चूसना या इसको चबाकर खाना इंसान को जज्बाती बना देता है और यूं ये इंसान खुद को अपने ही जज्बात के हाथों तबाह कर लेता है। ये मुर्गी की गर्दन खाने के नुकसानात आपने मुलाहाजा किए। इन नुकसानात के पेश नजर चाहिए कि गर्दन का गोश्त ना खाया जाए। प्यारे भाइयों, आइए आपको मुर्गी फार्म के हवाले से चंद हकायक बताते हैं ताकि आपको अंदाजा हो जाए कि इसका इस्तेमाल कितना मुजीर सेहत है। प्यारे भाई, आम मुशाहिदा है कि पोल्ट्री फार्म में तैयार होने वाली मुर्गियां सिर्फ 40 दिन के अंदर ज़िबा होने के लिए तैयार हो जाती हैं। ऐसा क्यों कर मुमकिन होता है? इसकी हकीकत जिसको बहुत से लोग नहीं जानते वो ये है कि इन फार्मी मुर्गियों के नशोनुमा को तेज करने के लिए सिंखिया के कीमियाई मुरक्कबात को इनकी खुराक में शामिल किया जाता है। सिंखिया के मुरक्कबात जहरीले असरात रखते हैं। अगर सिंखिया की मिकदार फार्मी मुर्गियों की खुराक में ज्यादा हो जाए तो इन परिंदों में 4 से 6 दिन के अंदर अंधापन, सर कांपना, पट्टों की हरकत में बेतरतीबी आना, चाल खराब होना और जिस्म का कोई हिस्सा मफलूज होने जैसे मसाइल पैदा हो सकते हैं। याद रहे कि चिकन के जिस्म में खुराक के जरिए दाखिल होने के बाद सिंखिया के ये केमिकल मुख्तलिफ कीमियाई मुरक्कबात में तब्दील होकर इसके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों मसलन जिगर और पट्टों तक पहुंच जाते हैं। और ये भी कहा जाता है कि मुर्गी के अंडों में भी सिंखिया पहुंच जाता है। जर्दी में कम और सफेदी में ज्यादा। ऐसे में अगर ऐसी चिकन को ज़िबाह करके इस्तेमाल कर लिया जाए तो इंसानी सेहत को यकीनन नुकसान हो सकता है। प्यारे भाई और प्यारी बहनों, माहिरीन का यह भी कहना है कि सिंखिया के मुरक्कबात से इंसानी जिस्म में कैंसर होने के इम्कानात बढ़ सकते हैं। इन्हीं वजूहात की बिना पर बहुत से यूरोपीय मुमालिक में सिंखिया के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद है। आपको याद होगा कि पाकिस्तान में 2016 में इंकशाफ हुआ था कि मुल्क में इस्तेमाल किए जाने वाले मुर्गी के गोश्त में सिंखिया की बहुत ज्यादा मिकदार मौजूद है। इस हकीकत का इंकशाफ डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिटी हेल्थ साइंसेज, आगा खान यूनिवर्सिटी और जापान की जीची मेडिकल यूनिवर्सिटी की मुश्तरका रिसर्च में हुआ था। डॉन न्यूज ने अपनी खबर में इस रिसर्च के बारे में लिखा कि खुराक में सिंखिया की मामूली मिकदार को भी काबिल कबूल करार नहीं दिया जा सकता और खुराक में सिंखिया की मिकदार जितनी कम हो उतना ही बेहतर है। मगर हकीकत यह है कि मुल्क में इस्तेमाल होने वाले फार्मी मुर्ग के गोश्त में सिंखिया की मिकदार खतरनाक हद तक ज्यादा है। मजीद ये कि सिंखिया से मुतासिरा गोश्त सिर्फ एक बार खाने से मसला पैदा नहीं होता, बल्कि इसके मुसलसल इस्तेमाल से सेहत के मसाइल जन्म लेने लगते हैं।
ناظرین، دوسری جو تلخ حقیقت ہے وہ یہ کہ برائلر مرغی کے نشوونما کے دوران اسے انتہائی نامناسب خوراک دی جاتی ہے۔ کچھ لوگ تو یہاں تک کہتے ہیں کہ ان مرغیوں کو خون اور مردہ مرغیوں کی باقیات کھلائی جاتی ہے۔ ان کی خوراک میں خنزیر اور دوسرے حرام جانوروں کے حصے استعمال کیے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے برائلر مرغی حرام ہو جاتی ہے۔ تو اس بارے میں عرض ہے کہ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ایسی کوئی دلیل نہیں ملتی جس سے برائلر مرغی کے استعمال کو حرام ثابت کیا جا سکے، بلکہ حدیث سے مرغی کا گوشت حلال ہونا ثابت ہے۔ پیارے بھائیوں، حال ہی میں کی جانے والی ایک ریسرچ میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ سنکھیا ملی خوراک دینے سے فارمی مرغیوں کے جسم میں سنکھیا کے مرکبات کی مقدار دن بدن بڑھتی جاتی ہے۔ تاہم ان پرندوں کے جسم میں یہ صلاحیت موجود ہوتی ہے کہ وہ اپنے فضلے کے راستے سنکھیا اور دوسرے زہریلے مادوں کو جسم سے خارج کر سکیں۔ فارمی مرغی کے جسم میں سنکھیا کے مرکبات کی ہاف لائف 24 گھنٹے یا اس سے کم ہوتی ہے۔ اس سے مراد یہ کہ فارمی مرغیوں کے جسم میں داخل ہونے والے سنکھیا کی مقدار 24 گھنٹوں کے بعد آدھی رہ جاتی ہے۔ چنانچہ اگر فارمی مرغیوں کی خوراک بدل کر انہیں ذبح کرنے سے پہلے 5 سے 7 دن تک سنکھیا اور دوسرے ممکنہ زہریلے مادوں سے پاک خوراک دیں تو ان کے جگر اور پٹھوں سے ان زہریلے مادوں کی مقدار کو خاطر خواہ حد تک کم کیا جا سکتا ہے اور صحت کے نقصان سے بچا جا سکتا ہے۔ پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، بہتر تو یہ کہ برائلر مرغی کو استعمال نہ کیا جائے یا کم کیا جائے، لیکن پھر بھی اگر آپ اس کا استعمال نہیں چھوڑ سکتے، جیسا کہ پہلے بھی ذکر کیا گیا ہے کہ اب اس کا استعمال ترک کرنا ہمارے لیے محال ہو چکا ہے، تو اس صورت میں آپ کے لیے یہ تدبیر تجویز کی جاتی ہے تاکہ آپ اس کے نقصان سے کم از کم متاثر ہوں۔ وہ تجویز یہ ہے کہ آپ اپنی ضرورت کے مطابق ہفتے میں کسی ایک دن جتنے برائلر چکن درکار ہوں خرید کر گھر لے آئیں اور ان کو کسی پنجرے میں ڈال دیں۔ خریدتے وقت یاد رکھیں کہ کسی برائلر چکن کا وزن 2 کلو سے زیادہ نہ ہو۔ یاد رہے کہ گھر لانے کے بعد آپ ان برائلر چکن کو خوراک میں صرف باجرہ اور پانی دینا ہے۔ چونکہ یہ پرندے پانی زیادہ پیتے ہیں، اس لیے پانی فراوانی سے دیں اور تازہ پانی دیتے رہیں۔ ایک اور بات یہ ہے کہ یہ پرندے پیدائش کے بعد سے پنجروں یا بند جگہوں مثلاً پولیٹری فارم میں رہنے کے عادی ہوتے ہیں، اس لیے پنجرے سے باہر خوراک بھی کھانا پسند نہیں کرتے، چنانچہ انہیں پنجرے کے اندر ہی خوراک دیں۔ یاد رہے کہ شروع میں یہ پرندے اٹھ کر چلنے سے بھی عاجز ہوں گے، لیکن آپ نے گھبرانا نہیں ہے، دوسرے یا تیسرے دن تک یہ اپنی توانائی واپس حاصل کر لیں گے۔ ناظرین، کم از کم 7 دن بعد ان پرندوں کو اپنے قصائی کے پاس لے جا کر ذبح کروا لیں۔ آپ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے کہ ایک ہفتے گھر میں پالے جانے والے پرندوں کے گوشت کا رنگ نسبتاً زیادہ سرخ رنگت اختیار کر لے گا۔ اسی طرح ان کے جگر یعنی کلیجی کا رنگ بھی بہتر ہوگا۔ مزید یہ کہ ان کی ہڈی بھی نسبتاً سخت ہو چکی ہوگی۔ جب آپ اس چکن کو پکائیں گے تو وہ عام برائلر کی نسبت پکنے میں تھوڑا زیادہ وقت لے گا۔ اس کا ذائقہ بھی عام دستیاب برائلر سے زیادہ لذیذ ہوگا۔ اس لیے اس طریقے کو اختیار کریں اور دوسروں کو بھی تجویز کریں۔ اگرچہ اس کے نقصان کا احتمال ختم نہیں ہوگا، لیکن نقصان کا احتمال کم ضرور ہو جائے گا۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔